همه و همه تسبیح خدا میگن یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. खुदा कहता है इंसान तो ये गुमान न करना कि सिर्फ तू मेरी तस्बीह करता है, तू सुभान अल्लाह कहता है, नहीं, मेरी पूरी मखलूक़ात, दुनिया और दुनिया के अंदर जो कुछ है, हर ज़र्रा, हर मौजूद, दरख्त, शजर, दरिया, समंदर, सब कुछ मेरे ज़िक्र में मशगूल रहते हैं और सुबह व शाम मेरी तस्बीह करते हैं। در آیه دیگر خدا با تأکید اینو بیان می‌کنه و ان من شیء الا یسبح بحمده. هیچ چیزی در این عالم نیست مگر اینکه تسبیح خدا میکنه، اما شما اون تسبیح خدا رو درک نمی‌کنید، نمیشنوید. اگه این گوشتون یه مقدار باز بشه میشنوید که همه در و دیوار داره میگه سبحان الله. खुदा ताकीद करता है दूसरे मकाम पर कि इस कायनात और कायनात के अंदर कोई चीज़ भी ऐसी नहीं जो मेरी तस्बीह ना करती हो। कायनात का ज़र्रा ज़र्रा, इस कायनात की हर